बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 22 मार्च है, 2026 है। तमाम देखने और सुनने वालों को ईद उल फितर की बहुत बहुत मुबारक। दोस्तों आज जो जायचे में शारगान हैं उनकी बात करेंगे और फिर आपको हिस्ट्री के मुताबिक जायचा पढ़ने की इंशाल्लाह कोशिश करेंगे। ये मैं अर्ज़ करता चलूँ, ये एस्ट्रोलॉजी है, डेटा कलेक्शन है और एक जो मखलूक है वो खलक के फ़ैसले नहीं जान सकती। लिहाजा हमारा एक छोटा सा अंदाज़ों का डेटा कलेक्शन है, कोई हरफ आखिर बात नहीं। इसलिए अब आपको मैं ये बार बार अर्ज़ करता हूँ कि दोस्तों आप कोई राय लेना चाहते हैं, आपको अंदाज़ा जानना चाहते हैं कि आपको ये काम करें ना करें, इसमें फ़ायदा है नुकसान है, कौन सा काम कैसे, इस मुल्क में रहें इस मुल्क से बाहर चले जाएँ, बेटी बेटे की शादी के वक्त कहाँ रिश्ता अच्छा रहेगा, इन तमाम के लिए दोस्तों आप जायचा ज़रूर बनवा सकते हैं और इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से हम जो आपको गाइडेंस देंगे उसकी आपकी लाइफ में बेहतरी आएगी। अब दोस्तों इस वक्त आज के जायचे को बयान करने से पहले मैं ये अर्ज़ करता चलूँ कि 28 फरवरी 2026 का जो जायचा है, जो मैंने आपसे माजी में अर्ज़ किया था कि मरीख की और उसके साथ साथ चाँद की, तारत की, इन सब की आपस में साथ नज़रात हुई। आज दोस्तों 28 तारीख़ के बाद आज अगर गौर से जायचे को मैं आपसे अर्ज़ करूं तो इस वक्त जायचे में एक बहुत सारे सितारे आपस में अपने इफ़ेक्ट दे रहे हैं। सबसे पहले मैं ये अर्ज़ करता चलूँ कि नेचुरल जायचा बुर्ज हमल, जिसका हाकम सितारा मरीख बुर्ज हौत में बैठा हुआ है, आज मैं उसकी बात करूँगा और अहले इल्म के लिए इंशाल्लाह नुक्ता है और जो मेरे जैसे तालिब इल्म हैं जो वो भी इंशाल्लाह इसको समझेंगे। आज के जायचे में सबसे अहम बात दोस्तों ये है कि मुश्तरी और मरीख की साथ नज़रात हैं। मरीख और मुश्तरी आपस में ताकत शेयर कर रहे हैं और ये इसलिए बहुत अहम है कि आज के दिन में जो चाँद है वो अपने बादशाह के मुकाम पे है। लिहाजा आज 22 मार्च 2026 बड़ा अहम दिन है। ये जो मैंने 3 सितारे बयान किए हैं ये इमरान खान साहब के जायचे को बहुत ताकत दे रहे हैं। अब आप आज के बाद याद रखिएगा, आहिस्ता आहिस्ता खान साहब अब दोबारा मंजर आम पे आना शुरू हो जाएंगे। ये मैं आपसे जायचे की कैलकुलेशन की बात कर रहा हूँ। नेचुरल जायचे को अगर गौर से पढ़ा जाए तो नेचुरल जायचे में आज नेपचून शम्स का किरान जारी है, ज़ोरा यहीं इसी बुर्ज में 19 दर्जे पे है और ज़ुहल यहाँ 4 दर्जे पे है जिसको प्लूटो नाज़र है। तो मैंने माजी में आपसे अर्ज़ किया था कि 18 जो तारीख़ है 18 मार्च 2026 तक अगर ये जंग चलती रही तो मामलात और कशीदगी और तरफ जाएगी। आज 22 तारीख़ है, आज आप देखिए मामलात कहाँ तक चले गए हैं। असल में दोस्तों ज़ुहल का जो इफ़ेक्ट जायचे में पढ़ा जाए और ये इफ़ेक्ट जो है इसको अगर गौर किया जाए तो ये करंटली अमेरिका के जायचे में इंतहाई नहस असरात का हामिल है, क्योंकि ये उनके जायचे के 11वें खाने में इस वक्त जो ज़ुहल है वो बैठा हुआ है, सूरज साथ है, ज़ोरा साथ है और उसके साथ साथ यहाँ नेपचून भी है। नेपचून और सूरज का किरान चल रहा है और ये मैं अर्ज़ करता चलूँ कि ये तमाम चीज़ें अमेरिका के जायचे में इंतहाई नेगेटिव असरात लाएंगी। इनको ऐसे समझिए कि पहाड़ पे या सीढ़ी पे चढ़ा के नीचे से सीढ़ी खींची जाएगी। ये वो सूरत हाल है दोस्तों जो मैं जायचे का ये कायदा और कुलिया बयान कर रहा हूँ। इस आज का दिन बहुत अहमियत का हामिल है। इस दिन में दोस्तों मुश्तरी और मरीख की आपस में सात नज़रात हैं, जबकि चाँद जो है इस वक्त ज़ोहरा के घर में बैठा हुआ है और जो ज़ोहरा है वो इस वक्त मरीख के घर में बैठा हुआ है और जो मरीख है करंटली जायचे में वो मुश्तरी के घर में बैठा हुआ है और जो मुश्तरी है वो चाँद के घर में बैठा हुआ है। लिहाजा जायचे का सबसे बड़ा कायदा और सबसे बड़ा कुलिया जो मैं आज बयान कर रहा हूँ, रहती दुनिया तक मेरी इंशाल्लाह वीडियो रहेगी अल्लाह के हुक्म से, अगर अल्लाह ने चाहा तो। और मेरे जैसे जो तालिब इल्म आएंगे वो आज का जायचा बना के उसके बाद देखेंगे क्या इफ़ेक्ट आए। इफ़ेक्ट दोस्तों इनके ये आएंगे, हर चीज़ दुनिया में तब्दील हो जाएगी। आप गौर कीजिए जंग कहाँ लगी, असरात किन किन ममालिक पे क्या क्या आना शुरू हुए। इससे पहले भी जब जंग लगी, अब देखिए दुनिया में इतने असरात नहीं हैं जो अब जंग जो लगी है इसमें असरात आ रहे हैं। आज के दिन इसलिए अहमियत है दोस्तों कि जायचे में मुश्तरी, मरीख, चाँद, ज़ोहरा इनके जो आपस में
ایک دوسرے کے گھروں میں یہ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ بہت ان کو حالت کران میں پڑھا جائے گا کہ یہ کٹیں. اور یہ بھی میں عرض کرتا چلوں کہ جیسے زحل اور شمس کا کران بھی پڑھا جائے گا، کیونکہ 5 درجے کا حد اتصال ہے اور شمس کا اور نیپچون کا کران چل رہا ہے. لہٰذا آپ یہ سمجھیے کہ بھانت بھانت کی چیزیں آ رہی ہیں. ذائچے کی کیلکولیشن یہ ہے کہ سب چیزیں بدل جائیں گی. اور اس ذائچے کی کیلکولیشن کے حوالے سے جب ہم پڑھتے ہیں تو ایک بات یاد رکھیے کہ ذائچہ یہ کہہ رہا ہے کہ جو ہی یہ ستارے اکٹھے ہو رہے ہیں، اب یہ جیسے جیسے الگ ہوں گے تو بہت ساری چیزیں تبدیل ہو جائیں گی، لوگوں کے ہاتھوں کے طوطے اڑ جائیں گے، چیزیں بدل جائیں گی. اور میں نے آپ سے ماضی میں عرض کیا تھا کہ پاکستان میں برج جدی کی ایک اہم شخصیت شدید مشکلات کا شکار ہے. اس دن کی میری ویڈیو، آج کی ویڈیو، اس کے اندر تقابل سارا دیکھیے. اور موجودہ فارم 47 کے وزیر اعظم کس حالات پہ پہنچے ہوئے ہیں. انہیں یہ یقین ہی نہیں ہے کہ اب یہ بیٹھے رہیں گے، کیونکہ ذائچے میں جو زحل کا اور نیپچون کا آپس میں کران ہے تو ان کے لیے اب شدید مشکلات کا شکار ہیں. پہلے بھی میں نے آپ سے عرض کیا کہ برج جدی کا تعلق ڈائریکٹ پاکستان کے وزیر اعظم سے ہوتا ہے. اور نیپچون کا اور زحل کا کران اگر آپ دیکھا جائے تو ماضی میں ایک بہت اہم شخصیت جس کا سیاست میں بڑا رول رہا، ان کے اوپر بھی مشکلات آنے کی سمت میں باتیں آنا شروع ہو گئیں. اور یہ بھی میں عرض کرتا چلوں کہ عمران خان کے مخالفین آج کے ان ذائچوں کے مطابق اب ان کا زوال آئے گا اور خان صاحب بہتری کی سمت میں آئیں گے. اب آپ بڑے کمنٹس کرتے ہیں، ان کے کمنٹس 4 آنکھوں پہ. دوستو، ہمارا یہ اسٹرالوجی کا علم ہے، ڈیٹا کلیکشن ہے. ہم نے آپ کو پہلے بھی عرض کیا تھا کہ ایران کو انڈر اسٹیمیٹ کیا گیا ہے اور ایران جو کرے گا ان کی سوچ اور سمجھ سے باہر ہے. اب اس وقت ذائچے کے جو میں نے ستارے آپ کو آج کے بیان کیے 22 مارچ کے، ان کو ذرا غور سے اس کے ایفیکٹس دیکھیں. ذائچہ چیخ چیخ کے کہہ رہا ہے کہ اسرائیل ہاتھ سر پہ رکھ کے رو رہا ہے اور امریکہ بھی ہاتھ سر پہ رکھ کے رو رہا ہے، اور ان کے ہواری بھی ہاتھ سر پہ رکھ کے رو رہے ہیں. ان کو پتہ نہیں چل رہا ہو کیا رہا. آج کے دن سے بعد اور شدت اختیار کر جائے گی، ان کا ذائچہ اور مشکلات کا شکار ہوگا. میں نے ماضی میں آپ سے عرض کیا تھا کہ وہ تمام علاقے جو سمندر کنارے، دریا کنارے آباد ہیں، ان کے لیے مشکلات اب بڑھیں گی. اب آج کے ذائچے میں جو میں نے آپ کو ستارے بیان کیے اور جو مریخ کی اور جو مشتری کی آپس میں 7 نظارت ہے، ایک پریڈکشن پازیٹیو ہے، اور وہ پریڈکشن یہ ہے کہ ان کو اپنے دوستوں کا اور اپنے دشمنوں کا پتہ چل گیا ہے، خاص طور پہ خلیجی ممالک میں. میں نے ماضی میں عرض کیا تھا کہ جو نیپچون ہے یہ انٹرنیشنل لیول پہ دھوکے اور فراڈ کی نشاندہی کرے گا. آج اسرائیل دھوکے اور فراڈ میں بہت آگے ہے، اور یہ آج کی پریڈکشن یہ ہے کہ عطارد برج حوت میں 7 درجے ریورس ہے. لہٰذا پریڈکشن یہ ہے کہ اسرائیل امریکہ کے ساتھ بھی دھوکہ اور فراڈ کر رہا ہے. یہ اب آنے والے وقت میں آپ کو پتہ چلے گا. تو دوستو، یہ ڈیٹا کلیکشن ہے، اندازوں کا علم ہے. بہرحال ذائچے کے آج کے جو میں نے کلیے قاعدے کے تحت ستارے بیان کیے ہیں، یہ آپ دیکھیں گے کہ اب عدلیہ میں بھی بہتری آئے گی اور خان صاحب کا ذائچہ بھی بہتری کی سمت میں جائے گا، اور موجودہ حکام حکومت اپنے مشکلات کی سمت میں دلدل میں دھنستی ہوئی نظر آئے گی. اب دوستو، اس سے آگے جیسے جیسے ستارے آگے جائیں گے تو انشاءاللہ ہم آگے ستارے بیان کرنے کی کوشش کریں. دوستو، ہماری دوائی پولی کیور منی بیگ گارنٹی کے ساتھ آپ یہ دوائی حاصل کر سکتے ہیں. اور میں ایک بات اور عرض کرتا چلوں کہ ہماری دوائی کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، پیور ہومیوپیتھی کی دوائی ہے. اس دوائی کی 2 گولیاں صبح، 2 دوپہر، 2 شام آپ کے جسم میں موجود تمام فاسد مادے، چاہے وہ تذابیت کی صورت میں ہوں یا جگر کے فنکشن کی وجہ سے ہوں یا کوئی انفیکشن ہو، ان سب کو دور کرنے میں اس دوائی کا کوئی ثانی نہیں ہے. منی بیگ گارنٹی کے ساتھ آپ بھی آرڈر کر سکتے ہیں.